बनी इसराइल की आयत 57 है। अल्लाह ताला फरमाता है, इस आयत का थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड बता दूं ताकि बाद में वो जल्दी समझ आ जाए बात। मसला ये है कि बहुत से लोगों ने इसमें कुछ ठोकर भी खाई, इसलिए मैं थोड़ी सी इसकी तफसील बयान कर दूं। तफसील तो इसकी बहुत, इसके लिए तो एक पूरा कम अज़ कम एक दरस जो है इस आयत के ऊपर चाहिए, और इसका कुछ हिस्सा तो मैं पिछले दुरूस में बयान कर चुका हूँ। मसला ये था कि जो मुशरिकीन थे मक्का और पहले भी मुशरिकीन जितने थे, वो नाउज़ु बिल्लाह ये समझते थे, ये मानते थे कि जितने चमकते हुए सितारे हैं, चांद है, सूरज है, इसके पीछे कुछ अरवा बैठी हुई हैं और वो अरवा अल्लाह ताला की औलाद और उसका कुनबा है, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। और ये सितारों को और जहान के सिस्टम को वो चलाती हैं। और उसके अलावा वही अरवा और उन्हीं का हिस्सा जिन्नात हैं, और वो भी खुदा की औलाद हैं, और वो जिन्नात खुदा की औलाद होने की वजह से वो भी माबूद हैं। जैसे बादशाह का हक होता है कि उसकी इज़्ज़त की जाए, उसका शहज़ादा जिसको प्रिंस कहते हैं, उसका भी हक होता है कि उसकी भी ये इज़्ज़त की जाए। तो जब उनका बाप नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक खुदा जो बड़ा मालिक है, जब वो इबादत का मुस्तहिक है तो ये दूसरे भी इबादत के मुस्तहिक हैं। उसमें चड़ेलें थी, ये डैने थी, और ये जिन्नात थे, और वो एक अरवा थी जिनको वो मानते थे, इनकी वो इबादत करते थे। अब जो जिन्नात थे उनमें वो जो काहिन थे उनको वो बताते थे कि फ़लाँ फ़लाँ जिन जो है, क्योंकि काहिनों के दोस्त होते थे जिन, तो वो हर काहिन अपने दोस्त जिन की इबादत कराता था। तो काहिन उनको कहते थे इनकी इबादत करो, तो मुशरिकीन उनकी इबादत में लगे रहते थे। अब वो जो काहिनों के जिन दोस्त थे उनमें से कुछ जो जिन्नात थे वो ईमान ले आए, जिसका तज़किरा सूरह जिन की बिल्कुल इब्तिदाई आयात में है कि अल्लाह ताला फरमाता है, कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमा नफरुम मिनल जिन्नि फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबन यहदी इला रुश्द। और इसी तरह सूरह अहक़ाफ़ में है कि वही सरफ़ना इलैका नफ़रम मिनल जिन्नि यस्तमिऊनल क़ुरआन, कि वो कुरान उन्होंने सुना जिन्नात ने तो वो ईमान लिया। अब वो जो काहिनों के ख़ास जिन थे ना, जिनकी वो इबादत करते थे, अब वो तो हो गए मुसलमान। सवाद बिन कारिब का जिन जो उनका दोस्त था वो भी मुसलमान हुआ, और हज़रत सवाद बिन कारिब को उसी ने कहा था कि आप भी मान लें। अब वो जो ख़ास जिन हैं जब वो मुसलमान हो गए, तो ये जो मुशरिक थे इनको तो पता नहीं था कि वो मुसलमान हो गए या नहीं। तो ये अभी जो सूरत बनी इसराइल की आयत 15 में पढ़ने लगा हूँ, उलाइका अल्लज़ीना यदऊना यब्तगूना इला रब्बिहिमुल वसीला अय्युहुम अक़रबु व यरजूना रहमता व यख़ाफ़ूना अज़ाबा इन्ना अज़ाब रब्बिका काना महज़ूरा। ये लोग यानी मुशरिक जिनको खुदा के सिवा जिनकी इबादत करते हैं, जिनको पुकारते हैं, पहले मुशरिकों का जिक्र किया, ये इबादत करते हैं अपने माबूदों की। इनके जो माबूद हैं उसके बारे में अल्लाह ताला फरमाता है, उनके वो माबूद वो तो खुद अपने परवरदिगार के यहाँ इला रब्बिहिमुल वसीला, वो तो खुद वसीला तलाश करते हैं, अय्युहुम अक़रब, कि उनमें से कौन है जो खुदा का ज्यादा मुकर्रब है। अब वसीला जो वो तलाश कर रहे हैं, किसका वसीला तलाश कर रहे हैं? अपने में से, अपनी ज़वात में से, कि खुदा का ज्यादा मुकर्रब कौन है, वो तो खुद उसका वसीला तलाश कर रहे हैं। अगर वसीला ज़वात का मना होता, नाजायज़ होता, तो वो जो जिन्नात मुसलमान थे जिनकी मुशरिक इबादत करते थे, उनको पता नहीं था कि ये मुसलमान हो गए हैं, तो वो जिन्नात खुद वसीला तलाश कर रहे हैं कि उनमें से कौन है जो खुदा का ज्यादा मुकर्रब होता है, कौन है ज्यादा मुकर्रब। तो वो वसीला क्यों ज़वात का तलाश करते? तो गोया जिन्नात के अंदर भी सालिहीन ज़वात का वसीला तलाश करने का कंसेप्ट उनमें भी मौजूद था, क्योंकि वो भी मुसलमान थे। तो अल्लाह ताला ने वसीला तलाश करने की मदह फरमाई है, उसका बयान फरमाया है, उसकी मजम्मत नहीं की। अल्लाह ताला फरमाता है, जिनको तुम इबादत करते हो वो तो खुद वसीला तलाश करते हैं। एक सिफत व यरजूना रहमता, और वो तो अल्लाह की रहमत तलाश करते हैं, व यख़ाफ़ूना अज़ाबा, और अल्लाह ताला के अज़ाब से डरते हैं। इन्ना अज़ाब रब्बिका काना महज़ूरा, बेशक तेरे रब का अज़ाब से तो डरना ही चाहिए, वो तो डरने की चीज़ है। इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम ने इस आयत की तफसीर में, इमाम मुस्लिम जो अहले इल्म है वो जानते हैं कि इमाम मुस्लिम ने जो बाबु तफसीर लिखा है अपनी मुस्लिम के अंदर, वो बिल्कुल अखीर में है, चंद सफ़े हैं, वो चंद आयात की उन्होंने तफसीर लिखी है, मुस्लिम शरीफ के बिल्कुल एंड में है। तो वहाँ वो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद का जिक्र करते हैं इमाम मुस्लिम। वो फरमाते हैं कि ये आयत
ان مشرکوں کے بارے میں نازل ہوئی جو ان جنوں کی عبادت کرتے تھے جو اسلام لے آئے تھے. اور امام بخاری نے باب التفسیر کے اندر یہ ذکر کیا کہ یہ آیت ان جنات مسلمانوں کے لیے ہے کہ مشرکین ان کی عبادت کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ تو خود وسیلہ تلاش کرتے ہیں، وہ رحمت رب کے امیدوار ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرتے ہیں. یہ مسلمان جنات کے بارے میں ہے، لیکن میرے موضوع سے اس کا اتنا تعلق ہے کہ اس کے اندر لفظ وسیلہ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یبتغون الی ربہم الوسیلہ، وہ وسیلہ تلاش کرتے ہیں کہ کون ہے جو اللہ کا زیادہ مقرب ہے تاکہ ہم بھی اس وسیلے کے ذریعے سے اللہ کے زیادہ مقرب بن جائیں. تو یہاں ذات کے وسیلے کا جواز ملتا ہے. بعض لوگوں نے اس آیت کی تفسیر میں عجیب طرح کی کہانی کر دی. وہ کہتے ہیں کہ وہ جو مشرک مکہ تھے وہ بزرگوں کا وسیلہ پیش کیا کرتے تھے جو بزرگ اس دنیا سے چلے گئے تھے. نعوذ باللہ من ذالک. صاحب تفہیم القرآن نے بھی یہی لکھا، اور بھی کئی لوگوں نے ایسا ہی، اور ان کو یہ نہ بخاری کا پتہ نہ مسلم کا انہوں نے دھیان دیا اور نہ آیت کے اندر کا دھیان دیا. مثلا آیت کے اندر کا اگر دھیان دیتے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَيَرْجُونَ رَحْمَتَهُ، وہ اللہ کی رحمت تلاش کرتے ہیں. بھلا جو قبروں میں چلے گئے انہوں نے وہاں جا کر کیا رحمت تلاش کرنی ہے، کیا عمل انہوں نے کرنا ہے؟ وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ، وہاں جا کر انہوں نے عذاب سے کیا ڈرنا ہے؟ کیونکہ جو رحمت ان کو ملنی تھی وہ تو اس جہاں میں مل چکی ہے. اب تو وہاں جا کر اس کے ریسیو کرنے کا وقت ہے کہ ان کو انعامات ملنے ہیں، اور اگر کوئی نہیں، اور وہاں سے عذاب کے ڈرنے کا نہیں. جن کو عذاب ملنا ہے ان کو عذاب مل گیا، جن کو جنت کی ہوائیں ملنی ہیں ان کو وہ مل گئے. یعنی وہاں گین ارن کرنے کا کوئی موقع نہیں ہے، اور یہاں تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ وہ گین اور ارن کرنے ہیں. تو اس لیے حافظ ابن کثیر نے اس کی تفسیر میں لکھا حق یہی ہے کہ یہ آیت مسلمان جنات کے بارے میں ہے، بزرگ اور صالحین کے بارے میں نہیں ہے، لیکن اس سے وہ وسیلے کا ثبوت ملتا ہے. تیسری آیت میں قرآن کریم کی آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، یہ سورہ انفال کی 33 آیت ہے، اور اس میں بھی ذات کے وسیلے کا بیان ہے. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم یستغفرون. یہ مضمون سورۃ انفال کی 31 آیت سے چلتا ہے کہ وہ جو لوگ تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین ان کے خلاف تھے، اور ایک دن انہوں نے کہا کہ اگر یہ قرآن حق ہی ہے، واقعی حق ہے، تو تنزل انہوں نے کہا کہ یا اللہ تو پھر ہم پر نہ پتھروں کی بارش نازل کر دے. تو آگے سے اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم پر پتھروں کی بارش نازل کر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، کہ اے میرے حبیب علیہ السلام خدا ایسا نہیں ہے کہ وہ ان لوگوں کو عذاب دے دے وانت فیہم، اور تم ان میں موجود ہو. یعنی جب تک تم ان میں موجود ہو اس وقت تک وہ پتھروں والا عذاب ان پر نہیں برسے گا، عذاب نہیں آئے گا. تو ان کا عذاب سے بچنا یہ ذات مصطفیٰ کا وسیلہ تھا جس سے ان کو بھی اس دنیا میں ظاہراً فائدہ ہو رہا تھا. وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون، اور بھلا ان پر کیسا عذاب ہو سکتا ہے یعنی جبکہ ان کے پاس ابھی بخشش مانگنے کا موقع موجود ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب، معافی مانگ رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، اس کی عبادت کر رہے ہیں، ان کا وجود اور ان کے پاس بخشش مانگنے کا وقت ابھی موجود ہے. تو آپ ان میں موجود ہیں تو ان پر عذاب کیسے آ سکتا ہے؟ تو ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ یہاں ثابت ہو رہا ہے، اور کہ ان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے عذاب کو روکا ہوا ہے. جیسے میں